बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उज़ैर हूँ। 14 जनवरी 2026 बुध का दिन अमेरिका ईरान की जंग को लेकर बहुत बड़ी खबरें इस वक्त सामने आ रही हैं कि जंग अगले लम्हे किसी भी वक्त शुरू हो सकती है। अमेरिका ने अपनी फील्डिंग सेट कर ली है, अपनी पोजीशन को संभाल लिया है और सूरत हाल इंतहाई भयानक होते ही ईरान की तरफ से भी एक बड़ी स्ट्राइक की खबर आई है। रात गए बहुत बड़ी अनहोनी हुई है और अमरीकी फौजी गायब होना शुरू हो गए हैं, फौजी अड्डा खाली हो गया है। ये क्या तफसीलात हैं कि ईरान की तरफ से जो इस वक्त तबाही मचाई गई है, इस हवाले से मुकम्मल डिटेल्स आपके सामने बमा हकाइक और बमा सबूत रखी जाएंगी। दूसरी जानिब इस वक्त तमाम तर फौजें हाई अलर्ट पर जा चुकी हैं। ईरान की सूरत हाल क्या है, IRGC के हवाले से क्या इत्तलाआत सामने आ रही हैं, वो डिटेल्स भी आपके सामने रखी जाएंगी। और फिर इसराइली वज़ीर आज़म के जहाज जो है वो भी इसराइल से फरार हो गए हैं। इसकी क्या वजूहात है, ईरान क्या करने जा रहा है कि आपको अपने फौजी अड्डे गायब करना पड़ रहे हैं, फौजी गायब करना पड़े हैं, फौजी अड्डे खाली करना पड़ रहे हैं और इसराइली वज़ीर आज़म को इसराइल छोड़ना पड़ रहा है। इस हवाले से भी तमाम तर तफसीलात मैंने आपके सामने रखनी है। आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन में अपनी राय का आपने इजहार जरूर करना है। एक की बजाय ज्यादा कमेंट्स करें। हमारे इस चैनल को रोजाना की बुनियाद पर रिपोर्ट किया जाता है, आपकी जिम्मेदारी है कि आप हमारे आवाज़ हक जो है वो बुलंद करें। आगे बढ़ते हैं जनाब। अमेरिका ईरान की जंग जो है वो इस खतरनाक मरहले में दाखिल हो गई है। पोजीशन सेट है, मिडल ईस्ट के अंदर तमाम एसेट्स अमेरिका तैनात कर चुका है। और फिर खबर आई कि सऊदी अरब, UAE, कतर, तमाम तर ममालिक ने अपने फौजी अड्डे देने से इनकार किया कि हम अपने फौजी अड्डे ईरान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होने देंगे। सऊदी अरब ने तो यहाँ पर कह दिया कि हम अपनी फ़ज़ाई हदूद को भी ईरान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होने देंगे। अगर ऐसा हुआ तो ये खत्ते के अंदर ना खत्म होने वाली जंग शुरू हो गई और फिर अमेरिका तो वहां से वापस चला जाएगा और फिर हम आपस में लड़ते रहेंगे। तो अमेरिका को साफ जवाब दे दिया गया कि जनाब आप हमला करें, लेकिन आप हमारे फौजी अड्डों को इस्तेमाल नहीं कर सकते। फिर उसके बाद क्या हुआ कि अमेरिका ये चाह रहा है कि वो समुद्रों के जरिए, वो आबतूजों के जरिए जो है वो क्रूज मिसाइलों के जरिए ईरान के ऊपर अटैक करे। उसके लिए तैयारियां हो रही हैं। अब आज मैं आपको जो बताना चाहता हूं कि जो डोनाल्ड ट्रंप है वो कहते हैं कि मैंने हमला करना ही करना। ये फैसला तय हो गया कि अगर एक शख्स को भी फांसी दी गई, ये वार्निंग दे दी गई है, क्योंकि ईरान की तरफ से कहा गया कि हमने इन प्रोटेस्टर्स को फांसी देनी है जिन्होंने सिक्योरिटी पर्सनल को मारा, जिन्होंने मुल्क के अंदर अफरा तफरी पिलाई है, जिन्होंने जो है वो गैर मुल्की ताकतों की इमा के ऊपर मुल्क के अंदर आग भड़काई है, एहतजाज किए हैं, जिनका कोई सर ना पैर था, हमने उनको फांसियां देनी। और उस फांसियों के हवाले से अमेरिका कह रहा है कि अगर आपने एक शख्स को भी फांसी दी तो हम आपके मुल्क के अंदर वो तबाही मचाएंगे कि इंसानी आंखें नहीं देखी होगी। ये धमकियां जो है वो अमेरिका की तरफ से जनाब दी जा रही हैं। अब आपको जो मैं खबर देना चाहता हूं कि इस वक्त जो सूरत हाल है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है कि अमेरिका हमला करने के लिए तैयार है। अगले चंद लम्हों के अंदर हो सकता है कि आज रात अमेरिका एक बहुत बड़ी स्ट्राइक कर दे, हो सकता है कल करे, फैसला हो गया। अगले 24 से 48 घंटों में अमेरिका कोई ना कोई बड़ा हमला जो है वो ईरान के ऊपर कर देगा। उसके फौरी बाद ईरान ये कहता है कि जनाब अगर कोई ऐसा हुआ तो हम मिडल ईस्ट के अंदर ऐसी तबाही फेरेंगे कि जिंदगी में आपने नहीं देखी होगी। हम इसराइल पर हमले करेंगे, हम अमेरिका पर हमले करेंगे, आपके इंटरेस्ट के ऊपर इस खत्ते के अंदर हमले करेंगे। तो अब मैं आपको जो खबर देना चाहता हूं कि अमेरिका किसी भी वक्त जब अटैक कर सकता है तो ईरान भी हमला करेगा। जब ईरान हमला करेगा तो अमेरिकी फौजी भी मारे जाएंगे, अमेरिका के जो मिलिट्री एसेट्स हैं वो भी तबाह होंगे, अमेरिका के जंगी तैयारे भी हिट किए जा सकते हैं। ये सारी जो इस लिस्ट है वो ईरान के पास मौजूद है कि हमने यहाँ जहाँ पर अमेरिका के ऊपर हमला करना है और यहाँ यहाँ पर उनको जवाब देना है। अब जवाबी कार्रवाई के हवाले से मैं आपको जो खबर देना चाहता हूँ कि रात के अनहोनी हुई है और अमेरिकी फौजी अड्डे गायब हो गए, फौजी गायब हुए, अड्डे खाली होना शुरू हो गए। ये क्या वजूहात है, खबर सुन लें कि US ऑर्डर्स सम पर्सनल टू लीव इट्स अल उदैद एयर बेस इन कतर बाय वेडनेसडे इवनिंग। बुध की शाम तक, आज शाम तक जो है वो कहा गया कि अमेरिकी फौजी अल उदैद एयर बेस, कतर के जो फौजी अड्डा है, मिडल ईस्ट का सबसे बड़ा फौजी अड्डा है अमेरिका का, उसको वो खाली करते। ये अमेरिकी फौजियों को हुक्म जारी किया गया कि आप फौरी तौर पर इन अड्डों को खाली कर दें, कुछ बड़ा होने जा रहा है। अब इसका मतलब है कि अमेरिका हमले करने के लिए पोजीशन पर है। अब गो अहेड दे दिया गया कि आपने फलां जगह पर फलां दिन पर जाकर हमला करना है। अब ईरान जब हमला करेगा तो अमेरिका को पता है कि हमारे फौजी मारे जाएंगे, हमारे मिलिट्री एसेट्स को ईरान नुकसान पहुंचाएगा, तो उस हमले से बचने के लिए
انہوں نے اپنے فوجیوں کو وہاں سے غائب کرنا جناب شروع کر دیا ہے. تو بیسیکلی یہ ایک صورتحال بنی ہوئی ہے کہ اس کا مطلب ہے کہ امریکہ کے پاس کی انٹیلیجنس انفارمیشن ہے کہ ایران نے اتنی تباہی مچانی ہے کہ جس کا آپ اندازہ نہیں لگا سکتے. تو ایران کے حملوں کی تباہی کو منیمائز کرنے کے لیے امریکہ اپنے فوجی اڈوں کو خالی کرنا انہوں نے جناب شروع کر دیا ہے, جو کہ نظر آتا ہے کہ امریکہ بھی اس وقت ڈیفنس بھی کرنے کی پوزیشن میں ہے وہ کہ ہم نے بچنا کیسے ایران کے حملوں سے, اور پھر وہ ایران کے اندر تباہی بھی مچانا چاہتا ہے. اور پینٹاگون کی رپورٹ کے مطابق جناب انہوں نے بیلسٹک میزائل سسٹم کی سائٹس کو تباہ کرنا ہے, ایران کی جہاں پر یورینیم کی انریچمنٹ بہت زیادہ ہے وہاں پر حملے کرنے ہیں اور ان کی جوہری صلاحیت کو ناکام بنانا ہے. اور جو ہائی آفیشلز ہیں, سپریم لیڈر ہیں جیسے, اور دیگر آفیشلز ہیں, ان کی ایجنسیوں کے اہلکار ہیں, جو ٹاپ لیڈرشپ ہے, ان کو بھی ٹارگٹ کرنا ہے. یہ امریکہ کے ایک بڑے پلانز کا حصہ ہے. اب اس ساری صورتحال میں ایک تو امریکہ کی فوجی اڈے خالی ہونے, اور دوسرا اسرائیل کے اندر جو صورتحال ہے وہ بھی اس وقت بہت بھیانک ہو گئی ہے جناب. اس پر بھی بات کرنا اس وقت بہت ضروری ہے, کیونکہ امریکہ کی طرف سے بھی کہا گیا کہ انہوں نے, ایران کی طرف سے, کہ انہوں نے اسرائیل پر بھی حملہ کرنا ہے اور ڈائریکٹ تل ابیب کو بھی حملہ نشانہ بنائیں گے. بیلسٹک میزائل جو لانگ رینج میزائل ہے, امریکہ نے یہ کہا گیا کہ ایران اس کو بھی وڈرا کر دے. اب یہ وڈرا کیوں کرنا ہے؟ کیونکہ اسرائیل کے اوپر مارا جائے گا, اور اگر اسرائیل کے ذریعے لانگ رینج میزائل پر حملہ ہوتا ہے تو پھر آپ اندازہ کریں کہ اسرائیل میں بڑے پیمانے پر تباہی مچنی. اب ہوا یہ ہے کہ کسی بھی حملے سے پہلے یہ شاخسانہ ہے اس کا کہ اب بڑا حملہ ہونے جا رہا ہے, کیونکہ اب جو خبر آ رہی ہے کہ اسرائیلی پرائم منسٹر نیتن یاہو پلین وینگ آف زیون ہیز لینڈڈ ان گریس آفٹر ڈیپارٹنگ اسرائیل. ان کا جو پلین ہے اسرائیل کے صدر وزیر اعظم کا, نیتن یاہو کا, وہ اس گریس کے اندر لینڈ کیا. یہ کیا وجوہات ہیں کہ یہ وہ فوری طور پر اسرائیل چھوڑ دیا؟ اس کی ٹائمنگز بہت امپورٹنٹ ہے نا, کہ ایک طرف تو جنگ کی صورتحال ہے اور نیتن یاہو اسرائیل سے دوسرے ملک جناب چلے گئے ہیں, تو اس کا واضح طور پر مطلب ہے کہ ایران پر حملہ ہونے جا رہا ہے اور ایران نے ریٹیلیٹ کرنا ہے اسرائیل کے اوپر. ہو سکتا ہے کہ وہ کہیں نیتن یاہو کی نہ بھڑکا دیں. تو اس حوالے سے جو صورتحال ہے کہ وہاں پر انہوں نے سیف لینڈنگ کی ہے, اور اس سے بچنے کے لیے, ناگہانی صورتحال سے بچنے کے لیے اسرائیل کے وزیر اعظم جو ہیں وہ اسرائیل چھوڑ کر گریس کے اندر وہ شفٹ ہو چکے ہیں. تو خبر آ رہی ہے کہ پریکٹس shows that such decisions are made before or shortly after the start of military escalation, کہ اس طرح کی جو پریکٹس ہے یا اس طرح کی جو چیزیں ہمیں نظر آتی ہیں اس وقت کہ جب حملہ ہونے جا رہا ہو تو اس سے تھوڑی دیر پہلے یا کوئی ملٹری ایسکیلیشن شروع ہو جائے, خطے کے اندر جنگ شروع ہو جائے, تو اس دوران اس ملک کا وزیر اعظم جو ہے وہ اپنے ملک کو چھوڑ دیتا ہے in order to place the Israeli political and military leadership including the prime minister aircraft which also served as a command post in a safe location. یعنی کہ اس وجہ سے کیا گیا ہے کہ جو ان کی ملٹری لیڈرشپ ہے, ان کی جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے اور ان کی وزیر اعظم ہے, وہ اپنے جہاز سے بیٹھ کر دوسرے ملک سے اپنی حکومت کو چلاتے رہے, صورتحال بے قابو نہ ہو پائے. تو اس سے بچنے کے لیے اسرائیل کے وزیر اعظم جو ہے وہ ایک ملک سے, اسرائیل سے گریس روانہ ہو گئے تاکہ وہ وہاں سے بیٹھ کر صورتحال کا جائزہ لیتے رہیں اور فی الفور اپنے فیصلے کرتے رہیں اور ایران کے خلاف جنگ کرتے رہیں. تو بیسیکلی یہ صورتحال جناب بنی ہوئی ہے کہ اسرائیل کے وزیر اعظم بھی نیتن یاہو صاحب جو ہیں وہ چلے گئے ہیں. تو اب ہونے جا رہا ہے اگلے 24 گھنٹے بہت اہم, ہو سکتا ہے کہ آج رات بھی ایران کے اوپر اٹیک ہو جائے, جس کے حوالے سے خبر آ رہی ہے کہ IRGC has placed on its highest level تاریخ کی سب سے بلند ترین سطح کے اوپر یہ ہائی الرٹ ہے, اور ایران کی جو میزائل سٹاک پائل ہے وہ بھی اس وقت مکمل طور پر ان کو انکریز کیا گیا ہے, اور ان کے لانگ رینج بیلسٹک میزائل سسٹم ایکٹیویٹ ہو چکے ہیں, وہ بھی ہائی الرٹ ہیں, اور ڈیفنس سسٹم کو ایکٹیویٹ کر دیا گیا ہے. تو صورتحال آپ کے سامنے کہ بہت بھیانک بنی ہوئی ہے. اللہ تعالیٰ خیر کرے, اللہ تعالیٰ ایران کی حفاظت کرے, اور خطے کے اندر امن آنا چاہیے. یہ نہ ہو کہ ہم جنگ نہیں چاہتے, ہم امن چاہتے ہیں بینگ پاکستانی. اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا اور سلنگا پہ لازمی رکھیں. اللہ کے بعد پاکستان زندہ باد.